अस्सलाम वालेकुम यार, हाउ आर यू? आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी ठीक ठाक हैं। तो नाउ डे समर हॉलीडेज़ चल रही हैं, इस वजह से मैं ज़्यादा व्लॉग जो हैं वो अपलोड नहीं कर रही, क्योंकि किड्स घर पे होते हैं, मैं भी घर पे होती हूँ। सो काफ़ी ज़्यादा उनके साथ डिफरेंट एक्टिविटीज़, और हाफ डे तो हमारा रोज़ ही बाहर गुजर रहा है। सो दैट्स वाई। Anyways, welcome back to my channel, my cozy little home. This is the second part of my last vlog, how to live happy and healthy life. So हम ये वाला vlog वहीं से स्टार्ट करेंगे जहाँ से हमने अपना लास्ट vlog एंड किया था. We were discussing about equilibrium, about balance in our lives. Excess of everything is bad and the less of everything is also bad. So हमें अपनी लाइफ को म्याना रवि के साथ गुजारने. आज से कई सदियां पहले अल्लाह ताला ने हमें कुरान शरीफ में हुक्म दे दिया कि अपनी लाइफ को म्याना रवि के साथ गुजारो. तो सोचेंगे ये पॉइंट कितना अहम है हमारी ज़िंदगियों में, जिसको हम बिल्कुल भूल चुके हैं. ये पॉइंट हमारी ज़िंदगी के हर मैटर के साथ ताल्लुक़ रखता है, चाहे वो खाना पीना हो या दूसरों के साथ ताल्लुकात हों या कोई भी वे ऑफ़ आवर लाइफ हो. इसमें बैलेंस की बहुत ज़्यादा वैल्यू है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है. अगर आप खाने पीने का ही एग्ज़ाम्पल ले लें, तो जब आप बहुत ज़्यादा खाते हैं तो बहुत सारी बीमारियों का सामना करना पड़ता है, मोटापे की तरफ इंसान चला जाता है. और इसी तरह अगर आप कम खाते हैं तो भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ता है. तो हमें बैलेंस के साथ ही अपना खाना पीना लेके चलना चाहिए. आप ज़िंदगी की हर चीज़ को एंजॉय कर सकते हैं. अल्लाह ताला ने जितनी ये नेमतें दी हैं इंसान को, वो सब कुछ एंजॉय करने हमारा फ़र्ज़ भी बनता है और उनको एंजॉय करना भी चाहिए. और उनको एंजॉय किस तरह कर सकते हैं, जब हम उनको एक अच्छे बैलेंस तरीके से अपनी ज़िंदगी में लेकर चलते हैं, तभी हम उन सब नेमतों को अच्छे तरीके से एंजॉय कर सकते हैं और उनका शुक्र अदा कर सकते हैं. सो इक्विलिब्रियम इज़ वेरी इम्पोर्टेंट इन आवर लाइफ. अपनी लाइफ को अच्छे तरीके से गुजारें. अब फॉर एग्ज़ाम्पल दूसरों के साथ ताल्लुकात को ले लें. मेरी अम्मी कहती हैं कि आप कभी भी इतने मीठे मत बन जाएं कि अगला आपको खा जाए. मतलब दूसरों के साथ अच्छे तरीके से बिहेव करें, लेकिन उसके साथ बहुत ज़्यादा होप्स मत लगाएं, उसके ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंड मत करें. इसी तरह किसी के साथ इतना रूड भी मत हों कि वो आपको उगल दे, बाहर निकाल दे. इसी के साथ हम अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ जाते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है. वो है सिंप्लिसिटी. बी सिंपल, डोंट फेक, डोंट बी आर्टिफिशियल. आप खुद से पूछ के देखें कि आप अपनी ज़िंदगी कितने % अपनी मर्ज़ी से गुजार रहे हैं. अगर आप लॉयल होंगे अपने साथ तो आपको पता चलेगा कि बिल्कुल 80% हम अपनी लाइफ में वो कर रहे हैं जो दूसरे हमसे चाह रहे हैं, या दूसरों की देखा देखी हम अपनी ज़िंदगी को उसी ट्रैक के ऊपर लेके जा रहे हैं जिस ट्रैक पे वो. हर इंसान की थॉट्स मुख्तलिफ हैं, हर इंसान की मेंटालिटी मुख्तलिफ है. तो ये कैसे हो सकता है कि हम दूसरों की कॉपी करके उनके मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारें. एक शो ऑफ के चक्कर में हम अपनी ज़िंदगी की सारी तरतीब ही ख़राब कर देते हैं. बी सिंपल. अपनी लाइफ को सिंपल तरीके से अपनी मुताबिक जो आप गुजारना चाहते हैं, वो कुछ भी हो सकती है, जिस तरह चाहें कोई. सिर्फ आपने ये करना है कि लोगों की परवाह करना छोड़ देनी कि लोग क्या कहेंगे, लोग ये कहेंगे, अगर मैं ऐसा करूँगी तो लोग ये करेंगे. नहीं, अपनी लाइफ को सिंपल बनाएं. अपनी लाइफ में से ये चीज़ बिल्कुल कट ऑफ कर दें कि लोग क्या कहेंगे, या अगर उसने ये किया था, उसका 1 कनाल का घर था, तो अब मुझे तो नींद ही नहीं आनी जब तक मेरा 2 कनाल का घर नहीं होगा. यूरोप के इस जदीद तरीन मुल्क में बैठ के मैंने ये जाना कि ये लोग कितनी सिंपल हैं, अपनी लाइफ को कितनी सिंप्लिसिटी के साथ गुजारते हैं. इनका पीएम भी वहीं से ग्रॉसरी करता है जहाँ से हम आम लोग ख़रीदते हैं. इनके मुल्क के रहने वाले जो लोग हैं, जर्मन्स हैं, वो भी वहीं, उनके बच्चे भी उन्हीं स्कूल्स में जाते हैं जिसमें हमारे बच्चे जाते हैं. या फिर मेडिकल की जो फैसिलिटीज़ उनको प्रोवाइड हैं, सेम वही हमें प्रोवाइड है. ये लोग बड़े बड़े घर, बड़ी बड़ी गाड़ियों की परवाह ही नहीं करते, इतनी सिंपल लाइफ गुजारते हैं. आपको एक बस ड्राइवर जो वो मर्सिडीज़ में आता हुआ नज़र आएगा, जबकि इनका पीएम है. या इनके जो प्रोफेसर्स हैं वो आपको साइकिलिंग करते हुए भी नज़र आएंगे. उनको ये परवाह ही नहीं कि दूसरे लोग उनके बारे में क्या सोचते हैं या वो क्या कहेंगे. वो लाइफ को अपनी टर्म्स पे अपने मुताबिक गुजारते हैं. और ये एक इतना ज़्यादा अहम पॉइंट है कि हम अपनी ज़िंदगियों को अपने मुताबिक लेके चलें. हम जो करना चाहते हैं वो करें.
ہمیں کھلی چھٹی ہونی چاہیے اپنی زندگی کو خود اپنے مطابق گزارنے کے لیے. دوسروں کی دیکھا دیکھی، دوسروں کی نقل کر کے، دوسروں کے ٹریک پہ چڑھ کے ہم کبھی بھی ایک ہیلتھی اور سیٹسفائڈ لائف نہیں گزار سکتے. اس میں ہمیں بہت زیادہ ٹربلس کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ایک دو دفعہ آپ ہو سکتا ہے اس اپروچ تک چلے بھی جائیں جو لوگوں کے معیار پہ تو ویسے تو کوئی چیز پوری اترتی نہیں. آپ چاہے ان کو کچھ بھی کر کے دکھا دیں، وہ ایک سیکنڈ کے لیے میں بھی خوش ہو جائیں، لیکن اگلے ہی سیکنڈ ان کو کچھ اس سے بھی بیٹر چاہیے ہوگا. سو اسٹاپ تھنکنگ اباؤٹ پیپل، تھنک اباؤٹ یور سیلف، تھنک اباؤٹ یور فیملی. ان کے مطابق اور اپنے مطابق اپنی لائف کو سیٹ کریں، اپنے گھر کو سیٹ کریں، تو ایک اچھی ہیلدی لائف تبھی آپ گزار سکیں گے، اور ایک پرسکون لائف بھی. آپ اپنے ارد گرد کے لوگوں سے اگر پوچھیں کہ ایک سکسیزفل اور ایک اچھی ہیلدی لائف سٹائل کے لیے کن چیزوں کی ضرورت ہوگی، تو بے شک وہ لوگ منہ سے نہ بھی کہیں، مگر دل میں ہوگا کہ اگر آپ کے پاس اچھا پیسہ ہے، یا آپ کی لائف میں فیم ہے، یا آپ کی لائف میں پاورز ہیں، آپ پاورفل پرسنالٹی ہیں، تو آپ ایک اچھی سکسیزفل لائف گزار سکتے ہیں. تو مائی ڈیئر فرینڈس، اگر یہ تھاٹس ہیں آپ کی بھی یا آپ کے آس پاس کے لوگوں کی، تو یہ بالکل غلط ہے. اگر ایسا ہوتا تو آج جتنے بھی یہ سو کالڈ فیم والے لوگ ہیں، ایکٹرس ہیں، ایکٹریسز ہیں، سب سے زیادہ سوسائڈ کا، سب سے زیادہ ڈپریشن کا، سب سے زیادہ جو انہیلتھی لائف کا جو پرابلم ان کو فیس کرنا پڑتا ہے، وہ ہم نارمل لوگوں کو نہیں فیس کرنا پڑتا. ان کے پاس تو پیسہ بھی ہے، ان کے پاس تو فیم بھی ہے، وہ ان کے پاس پاور بھی ہے، وہ جو کرنا چاہیں کر سکتے ہیں. پھر ان کی لائف میں سکون کیوں نہیں ہے؟ پھر وہ سوسائڈ اٹیمپٹس کیوں کرتے ہیں؟ پھر کیوں وہ ایک اچھا ہیلدی لائف سٹائل یا ایک ہیپی لائف سٹائل نہیں گزار پاتے؟ ان کے تعلقات دوسروں کے ساتھ کیوں اتنے انہیلدی ہیں؟ کیوں سب لوگ ان کو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں؟ سب سے بڑی وجہ اس کی یہی ہے، شو آف. کیونکہ وہ اپنی لائف کو صرف دوسرے لوگوں کے لیے جی رہے ہیں، وہ صرف شو آف کرتے ہیں، اور ان کا بزنس ہے، ان کا کام ہے، وہ کر سکتے ہیں. اس کے صرف اگرچہ ان کو پیسے ملتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ان کی اپنی لائف کتنی میزریبل ہو جاتی ہیں، کتنی انہیلتھی ہو جاتی ہیں، وہ بات کسی سے کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہے. سو وہ ان کا تو کام ہے، وہ کریں تو چلو، اٹس اوکے. ہم لوگ عام جو لوگ ہیں وہ کیوں ان چکروں میں پڑ جاتے ہیں؟ ہم اپنی لائف کو اپنی مطابق اپنی مرضی سے کیوں نہیں گزار سکتے؟ وہ مرضی چاہے کچھ بھی ہو، جو اسلام نے ہمیں پوائنٹس دے دیے ہیں ان کو لے کر چلیں، اپنی لائف کو سمپل طریقے سے جئیں، تو اسی میں ہمارے لیے بہتری ہے انشاءاللہ تعالی. سو یہ سب وہ پوائنٹس ہیں جو کہ ایک اچھے ہیلتھی لائف گزارنے کے لیے ضروری ہیں، جن کو میں نے اپنی لائف میں اپلائی کیا، اور آنیسٹلی مجھے بہت ہی پازیٹیو افیکٹس ملے. سو میں نے سوچا کیوں نہ آپ کے ساتھ شیئر کروں. آئی ہوپ آپ بھی ان کو اپنی لائف میں اپلائی کریں تو آپ کو بھی اسی طرح پازیٹیو وائبس ملیں، پازیٹیو افیکٹس ملیں. باقی آپ اپنی لائف کی خود باس ہیں، آپ کو اچھے طریقے سے پتہ ہے کہ آپ کے لیے کیا اچھا ہے، کیا برا ہے. ان پوائنٹس کو اپنی زندگی میں اپلائی کریں، اور اپنا کنیکشن اپنے اللہ کے ساتھ اسٹرانگ کریں. آپ کو جو بھی پرابلمس ہیں، جو بھی ایشوز ہیں، وہ آپ اپنے اللہ کے سامنے بیان کریں، رو کر اللہ سے مانگیں، دوسروں کا سہارا مت لیں. ہمارے اللہ ہی ہمارے لیے کافی ہے. اور جب آپ یہ تھاٹس رکھیں گی، یہ وائبس رکھیں گی، تو انشاءاللہ نہ صرف آپ خود بلکہ آپ سے ریلیٹڈ سب لوگ بھی ایک اچھی اور ہیلتھی لائف گزاریں گے. تو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ نئے ولاگ کے ساتھ جلد ہی آپ سے دوبارہ ملوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. ٹیک کیئر اینڈ ڈونٹ forget ٹو سبسکرائب اینڈ لائک مائی چینل. Don't worry, be happy and always keep smile. Take care. And last but not the least, زندگی زندہ دلی کا نام ہے، مردہ دل کیا خاک جیا کرتے ہیں. بائے بائے.